इस वक्त पब्लिक दो हिस्सों में तकसीम है। एक है बुद्धिस्ट मेजॉरिटी, दूसरी है मुस्लिम माइनॉरिटी। सिविलियन गवर्नमेंट ने मुस्लिम्स के लिए कुछ कंट्रीब्यूट किया या कोई उनकी प्रोटेक्शन की? एक प्रिडिक्शन दी है कि इस वक्त जो मिलिट्री डिक्टेटरशिप आई है वो प्रो चाइना है। हो सकता है कि चाइना ने ही हेलाशेरी दी हो, वरना आज के दौर में तो ये मुमकिन नहीं होता कि आप मार्शल लॉ लगाएं। और आपके कहने का मकसद कि जो मेजर पावर गेम है उसमें चाइना म्यांमार को यूज कर सकता है अगेंस्ट इंडिया। हाँ, पॉसिबल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पाकिस्तान ऑफिस के साथ मैं हूं उबैद यूसुफ खान। म्यांमार के बारे में हमने बहुत कुछ सुना है, थोड़ा सा मैं उसके हिस्ट्री और बैकग्राउंड पे जाता हूं। म्यांमार गवर्नमेंट ने सन 1970 के बाद वहां पे रोहिंग्या मुसलमानों के साथ इम्तियाजी सलूक नहीं किया जा रहा था। उसके बाद इश्यूज कुछ आ गए। वहां की जो गवर्नमेंट थी वो मुस्लिम, चूंकि वहां पे माइनॉरिटीज में थे, एक साइड पे कर दिया उसको। रोहिंग्या मुसलमान वहाँ पे सुन्नी मुसलमानों की वहाँ पे ग्रुप पाया जाता है जिसके साथ वो एक बॉर्डर पे उनको रख के और उनके साथ जिस तरीके से सलूक किया जा रहा था उस पर डिफरेंट लोगों ने आवाज़ उठाई, आवाज़ नहीं सुनी गई। उसके बाद जब 2017 में कुछ और डेवलपमेंट्स आई, जेनोसाइड का हमने नाम सुना कि वहाँ पे मुसलमानों का जेनोसाइड हो रहा है। अब 2017 में वो इंसिडेंट क्यों हुआ, ये वाकया थोड़ा सा यहाँ पे रखते एक और एंगल से इसको देखते हैं। वो एंगल क्या है? म्यांमार के जो इंडिपेंडेंस हीरो है जनरल आंग सैन, उसकी बेटी जो कि उसके नोबेल पीस प्राइज़ विनर भी है, आंग सैन ची, उसने सन 1993 में एक तहरीक स्टार्ट की और उसके बाद उसको हिरासत में भी लिया गया 15 साल तक, 2010 तक। इस बीच उसको डिफरेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से डिफरेंट इनामात से नवाजा गया। अब उसका जो रद्द-ए-अमल था, क्योंकि वहाँ पे डिक्टेटरशिप थी म्यांमार में और दूसरे साइड पे वहाँ पे रोहिंग्या मुसलमानों को भी एक अलग साइड पे किया जा रहा था। वहाँ के मुसलमान को जब तंग किया जाता था तो वो क्या करते थे, वहाँ के मुसलमान या तो बांग्लादेश ज़मीनी रास्तों से वहाँ पे चले जाते थे या दूसरे साइड पे थाईलैंड, मलेशिया और दूसरी कंट्रीज़ में समुद्री रास्तों से जाते थे। अब ये तो मुस्तकिल हल नहीं हुआ। 2017 में एक प्रॉपर तौर पे जब ये आंग सैन ची वहाँ पे पावर में आ गई और वहाँ पे उसने काफ़ी सीटें जीती, एक आप उसको कह सकते हैं कि एक पावरफुल गवर्नमेंट 25 साल के बाद वहाँ पे आ गई 85% वोट लेके। तो वहाँ पे उसने सबसे पहले तो ये काम शुरू कर दिया कि वहाँ पे जेनोसाइड स्टार्ट किया, जिसको यूनाइटेड नेशन ने भी एक्सेप्ट किया कि इंटेंट ऑफ जेनोसाइड, यानी ये जेनोसाइड का ही एक उनका इरादा था। डिफरेंट जो उनके सपोर्टर्स थे, क्योंकि वो पीस के लिए काम कर रही थी, ह्यूमन राइट्स पे काम कर रही थी, उन लोगों ने भी इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया। लेकिन बात इस लम्हे भी नहीं रुकी और ये बात थोड़ी सी आगे बढ़ गई। वो बात किस तरह आगे बढ़ गई कि वहाँ पे चूंकि डिक्टेटरशिप पहले से थी तो एक 2010 में एक आइन पास हुआ था म्यांमार की गवर्नमेंट में कि यहाँ पे 25% जो कोटा होगा असेंबली में वो आर्मी का होगा, अनइलेक्टेड सीट्स होंगी और उन अनइलेक्टेड सीट्स में से उनको कुछ खास मिनिस्ट्रीज दी जाएगी, जैसे इंटीरियर मिनिस्ट्री हो गई, डिफेंस मिनिस्ट्री हो गई, बॉर्डर मिनिस्ट्रीज हो गई, कुछ ऐसे मिनिस्ट्रीज, क्योंकि मेन स्टेक होल्डर्स में वो अपना एक अपनी एक स्टेक और अपना जो एक पावर है उसको शो करना चाहते थे। कुछ मिनिस्ट्रीज को लेके उन्होंने भी अपने रूल को बरकरार रखना था। इन्हीं सारी चीज़ों को लेके कुछ क्राइसिस डेवलप हुई, पर्सनल सिविलियन गवर्नमेंट और साथ साथ आर्मी, इनके बीच में क्लैशेस आ गए। अब क्लैशेस काफ़ी अरसे से चली आती आ रही थी, लेकिन जो रिसेंट अब डेवलपमेंट हमें पिछले कुछ दिनों में नज़र आया कि वहाँ पे आर्मी ने टेक ओवर कर लिया और 1 साल के लिए वहाँ पे इमरजेंसी नाफिज कर दी। लेकिन इस इमरजेंसी का बैकग्राउंड क्या? बैकग्राउंड ये है कि रिसेंट जो नवंबर में जो इलेक्शन हुआ वहाँ पे म्यांमार में, उस इलेक्शन के नताइज वहाँ की आर्मी ने एक्सेप्ट नहीं किए और जो रूलिंग पार्टी है नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, उन्होंने 83% वोट लिए और 83% वोट लेके जो बकाया जो तकरीबन 90 के करीब वहाँ पे और भी पार्टीज हैं, उन्होंने भी इसको एक्सेप्ट नहीं किया। साथ साथ वहाँ की आर्मी मेन पोजीशन में उन्होंने इसके साथ ये रिजल्ट एक्सेप्ट नहीं किया। पहले सुप्रीम कोर्ट में गए, सुप्रीम कोर्ट के नताइज क्या, उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा कोई नहीं हुआ, फ्रॉड कुछ भी नहीं हुआ और ये इलेक्शन फेयर था। तो उन्होंने कर दिया कि नहीं यार, ये यहाँ पे इस गवर्नमेंट के साथ, इस मुल्क के साथ गद्दारी हो रही, तो हम टेक ओवर कर रहे हैं और 1 साल के अंदर इलेक्शन करेंगे। उसके जब परसों उन्होंने इस गवर्नमेंट को टेक ओवर किया, टेक ओवर करने के बाद फ़ौरन ही, चूँकि एक जुल्म और ज़्यादती के बाद और ये वाली डेवलपमेंट है, पूरी इंटरनेशनल मीडिया उसको देख रही है, वहाँ पे सारे न्यूज़ चैनल्स को ऑफ एयर कर दिया। वहाँ पे BBC और वॉइस ऑफ अमेरिका के जो लोकल वहाँ पे ऑफिस थे उनको बंद कर दिया गया। UN की तरफ से एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग रिस्पांस आया, UK के प्राइम मिनिस्टर ने इसको कंडेम किया।
تو یہ جو ڈیولپمنٹس ہے اس کے بارے میں ڈفرینٹ جو انٹرنیشنل ایکسپرٹس ہیں وہ اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ یہ ڈکٹیٹرشپ وہاں پہ جو ملٹری پاور میں آ گئی ہے اس کے کیا نتائج آئیں گے میانمار گورنمنٹ کے اوپر؟ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ آج موجود ہیں اسکائپ پہ ڈاکٹر زمان صاحب، ماہر ہیں سوشیالوجی کے۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر زمان صاحب، کیسے دیکھ رہے ہیں اس وقت میانمار گورنمنٹ میں آرمی نے جو کنٹرول سنبھال لیا، اس کے کیا نتائج مرتب ہوں گے؟ آپ کے کوشچن کا ڈائریکٹ جواب دینے سے پہلے میں چاہوں گا کہ ہم تھوڑی سی جرنل جو تھرڈ ورلڈ میں ڈیموکریسی ہے اور اس کے روٹس ہیں، اگر اس پہ بات کر لیں تو وہ زیادہ میرے خیال ہے لاجیکل ہوگا آپ کی بات کا آنسر کرنا۔ تو جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جتنے بھی تھرڈ ورلڈ اور پرٹیکولرلی ساؤتھ ایشین اینڈ ایسٹ ایشین کنٹریز، یہاں ڈیموکریٹک رول اتنی زیادہ انفارچونیٹلی اسٹرانگ نہیں ہے ایکسیپٹ 1 or 2 کنٹریز۔ فار ایگزامپل ہم جاپان کی ایگزامپل لے لیں، یا کسی حد تک ملیشیا کی، یا تھوڑی بہت تو انڈونیشیا کی بھی۔ اس کے علاوہ زیادہ تر ڈکٹیٹر ریجیمز نہیں ہیں ساؤتھ ایشیا میں، یا انڈیا کو آپ ایگزامپٹ کر لیں لیکن اس کی ایک اپنی تھوڑی سی ہسٹری ہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بیسیکلی یہ ہم سب کلونیز رہے ہیں، اور کلونیل جو ماسٹرز تھے وہ ویسٹ کا جو ڈیموکریٹک ماڈل ہے وہ لے کر آئے اپنے ساتھ، اور اس کی روٹس اتنی زیادہ اسٹرانگ نہیں ہو سکی۔ 1-2 کنٹریز میں تو کافی اچھی ہو گئیں لیکن باقی کنٹریز میں ایسا نہیں ہو سکا۔ اس کی بھی اپنی اپنی ریزنز ہیں، کیونکہ ہر کنٹری کی اپنی ریزن ہے۔ جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جو میانمار ہے یا پاکستان ہے، اب دیکھیں انفارچونیٹلی ہمیں بھی ان کنٹریز میں کمپیئر کرنا پڑتا ہے جو جہاں پہ ڈیموکریٹک روٹس نہیں ہیں۔ بالکل۔ اور اس کی جو ہے نا پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ملٹری جنتا ہے اس کو پہلے گن پکڑائی جاتی ہے کہ ہاں بارڈر کنٹرول کریں، لیکن وہ گن بارڈر پہ شاید کم ہی استعمال ہوتی ہے اور اپنے لوگوں پہ زیادہ استعمال ہوتی ہے، اور میانمار از ون ایگزامپل۔ افریقہ میں بھی کچھ کنٹریز ہیں جہاں پہ اسی طرح کے ایشوز ہیں، لیٹن امریکہ میں ہیں۔ تو انفارچونیٹلی جتنے بھی ڈیولپڈ اکانومیز ہیں وہاں روٹ، کیونکہ جو پالیٹیشنز الیکٹڈ بھی ہو کے آتے ہیں تو وہ لوگوں کی بات نہیں کرتے، وہ صرف اپنی بات کرتے ہیں، اپنی کنشپ کی بات کرتے ہیں، اپنی فیملیز کی بات کرتے ہیں، اپنی برادری اگر ہم کہیں تو ان لوگوں کی، اپنے قبیلے کی زیادہ بات کرتے ہیں، اور ان کی ویلفیئر پہ زیادہ ریسورسز لگاتے ہیں، یا اپنی ویلفیئر پہ یا اکامولیشن آف ویلتھ میں لگ جاتے ہیں۔ تو پھر یہ ملٹری جنتا دیکھتی ہے کہ یار یہ تو کچھ بھی نہیں کر رہے، تو لیٹس کنٹرول اٹ۔ وہ آتے ہیں، وہ پھر اپنی ایک جنتا بناتے ہیں، اور اس میں ان کے پھر جو عزیز و اقارب ہیں وہ اس میں لگ جاتے ہیں، پھر ریزسٹنس ہوتی ہے، اس ریزسٹنس کے بعد پھر کوئی ڈیموکریٹی لوڑی لنگڑی آتی ہے کچھ عرصے بعد پھر، تو یہ ایک ویشس سائیکل ہے جو چلتا رہتا ہے۔ اب آپ نے جو کوسچن کیا تھا اس کا میں آنسر دینا چاہوں گا کہ اس کے ریزلٹس کیا ہوں گے۔ اس کے ریزلٹس وہی ہیں جو ہم ساری تھرڈ ورلڈ میں دیکھتے ہیں۔ جو ڈیموکریسیز ہیں وہاں پہ اگر کسی کو ایک کانٹا بھی لگے تو اسٹیٹ رسپانسیبل ہوتی ہے، لیکن یہ تھرڈ ورلڈ کی ڈیموکریسیز یہ کہتے ہیں بھائی جائیں، آپ کا کیا اور ہمارا کیا لینا دینا، اور یہ 2 وے پروسیس ہے۔ ٹھیک، کیونکہ یہاں لوگ اپنی اکاؤنٹیبلٹی یا بہت زیادہ کمپرومائزنگ ہوتے ہیں، وہی قسم کا فیئر ہوتا ہے، ریزسٹنس اس طرح سے نہیں ہوتی۔ اور ایک اور یہ ہے کہ زیادہ تر یہ ایگریرین کمیونٹیز ہیں، رورل ایریاز میں لوگ رہتے ہیں، رورل ایریاز کے لوگوں کو چونکہ کھانے پینے کا ملتا رہتا ہے، اور اربن کے بھی لوگ جو ہوتے ہیں ان کی بھی روٹس انہی علاقوں میں ہوتی ہیں، تو ان کو بھی کچھ کھانے پینے کا، تو یہ اس کی وجہ سے ایک وشس سائیکل چلتا رہتا ہے۔ جو ویسٹ کی ڈیموکریسی ڈیولپ ہوئی ہے وہ اپنی انڈیجنس اس سے ڈیولپ ہوئی ہے کہ لوگوں کے اندر ایک قسم کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی ڈیموکریٹک نارمز کے بارے میں، ڈیموکریٹک ویلیوز کے بارے میں، لوگوں کی پرسنل ویلیوز کے بارے میں، ہیومن رائٹس کے بارے میں، تو وہ انڈیجنس ایک ڈیولپمنٹ ہوتی رہی، اور ایٹ دا اینڈ وہ اس کے بینیفیشری رہے، اور اس کا ریزلٹ یہ ہوا کہ ان کی اکانومیز بہتر ہوگی، ان کا لائف سٹائل بہتر ہوا، ان کی کوالٹی آف لائف بہتر ہوئی، ان کے پاس جو ہے وہ ریلیٹیولی ریسورسز جو ہیں وہ ایکومولیشن آف ویلتھ ذرا کم ہونا شروع ہوگی، ریسورس ڈسٹریبیوشن، ویلفیئر کا کانسیپٹ، سوشل سیکیورٹی کا کانسیپٹ، تو اس کے ریزلٹس یہ ہوئے۔ اور ادر وے راؤنڈ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، میانمار ہو، پاکستان ہو، یہاں غربت ہے، جہالت ہے، لڑائی ہے، جھگڑے ہے، اور میں اس سے ایک اگر آپ کے تھوڑا سا مجھے ٹائم دیں تو میں اس سے ریلیٹڈ بات کرتا جاؤں گا کہ یہاں ہمارے یہاں کچھ انٹالرنس کا لیول ہوتا ہے،
इनटॉलरेंस हमारी वैल्यूज के अंदर है कि आपने दूसरे को बर्दाश्त नहीं करना। ठीक। और बर्दाश्त जो है वो डेमोक्रेसी का लेवल है। आप मिसाल के तौर पे किसी भी थर्ड वर्ल्ड कंट्री में चले जाएं, जब इलेक्शन होते हैं तो लोग सबसे पहले अगर हार जाएं तो वो कहते हैं रीगन को जीत गया तो डेमोक्रेसी। तो ये डॉक्टर पाकिस्तान साहब, ये हो, तो म्यांमार हो, टिपिकल तरीके से हम इसको प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि थर्ड वर्ल्ड में सिर्फ म्यांमार के साथ नहीं हुआ, हमारे पाकिस्तान की अपनी तारीख भरी पड़ी हुई है कि इसके बाद क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन इसमें एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ पे इस वक्त पब्लिक दो हिस्सों में तकसीम है। एक है बुद्धिस्ट मेजॉरिटी, दूसरी है मुस्लिम माइनॉरिटी। तो जिनके सिंपैथीज डिफरेंट है, मुस्लिम माइनॉरिटीज इस जो सिविलियन गवर्नमेंट थी आंग सान सूची की बात कर रहा हूँ मैं, उसके खिलाफ उनके सिंपैथीज हैं, उसके खिलाफ उनके रिएक्शंस आ रहे हैं। तो वहाँ पे आपको नहीं लगता कि जो मुस्लिम माइनॉरिटी जिस तादाद में 1.3 समथिंग की तादाद है उनकी, तो वो क्या इस मिलिट्री डिक्टेटरशिप को एक्सेप्ट कर लेंगे आसानी के साथ? एक बुद्धिस्ट वर्सेस इस्लामिस्ट उसका एक वो बन रहा है। मेरा ख्याल है कि आपका बड़ा अच्छा क्वेश्चन है उबैद साहब। इसमें हमें देखने की ज़रूरत है कि क्या सिविलियन गवर्नमेंट ने मुस्लिम्स के लिए कुछ कंट्रीब्यूट किया या कोई उनकी प्रोटेक्शन की, क्या जेनोसाइडल जो एफर्ट्स थी उनको रोका? मेरा ख्याल है नहीं। इवन आंग सान सूची के ऊपर जो क्वेश्चन उठाए जाते रहे हैं और वो compromising, I don't want to justify her position. I mean that is the criminal activity and that must be brought into the justice. Exactly. लेकिन at the same time शायद वो खौफ ज़्यादा थी मिलिट्री जनता से जो कि मुस्लिम मिनॉरिटीज़ को दबा रही थी, और वो कुछ नहीं कर सकती। अगर कुछ भी करती तो एक उनकी जो बुद्धिस्ट मेजॉरिटी है वो उनके खिलाफ हो जाती, और दूसरी जो मिलती जनता है, जो असल हुक्मरान है, वो नहीं उसको करने। तो मेरा ख्याल है कि ये किसी ने भी डिलीवर नहीं किया। उन बेचारों के लिए पहले इनडायरेक्ट मिजरीज थी, अब शायद डायरेक्ट होंगी, क्योंकि जो पार कॉरिडोर्स हैं वो मुस्लिम या उस लिहाज से वो उनके लिए पहले भी जालिम थे, अब भी अनफॉर्चुनेटली जालिम रहेंगे। पहले भी जालिम थे, अब भी जालिम है। डॉक्टर साहब, इसमें एक और पॉइंट मैं ऐड करना चाहूँगा। इस वक्त वहाँ पे 3 पार्टीज बन चुकी हैं। एक है सिविलियन गवर्नमेंट, दूसरी है मिलिट्री जो एक आप उसको एज अ पार्टी आप कंसीडर कर सकते हैं, तीसरी है पब्लिक। तो वो इज़ अ कॉम नहीं है। अब मैंने जिस तरह बात की कि बुद्धिस्ट और वर्सेस इस्लामिस्ट जो मुस्लिम कम्युनिटी है, तो यहाँ पे इज़ अ कॉम तो उसका रिस्पांस आ ही नहीं सकता वहाँ की पब्लिक का। तो आगे मुझे क्योंकि इंटरनेशनल ऑब्जर्वर जिस तरीके से कह रहे हैं कि वहाँ पे अब मिलिट्री डिक्टेटरशिप, इसको शायद 1 साल से भी एक्सटेंड कर ले आगे, जो उन्होंने कहा है, जो इमरजेंसी उन्होंने नाफिज की है। हाँ उबैद साहब, ये तो 3 महीने के लिए 6 महीने के लिए आते हैं और फिर 11-11 साल निकाल जाते हैं। ये तो ये हर मुल्क की यही कहानी है। बिल्कुल। आप वेनेजुएला ले लें, आप कहीं पे भी दुनिया के लैटिन अमेरिका से लेके अफ्रीका, एशिया, अनफॉर्चुनेटली इसी तरह की कहानियाँ हैं। ये बेसिकली हमने जैसे मैंने कहा कि इंडिजिनस डेवलपमेंट नहीं की, लोगों को कभी कंसीडर ही नहीं किया कि ये किसी काबिल हैं। आप जो बात कर रहे हैं कि ये पूरे थर्ड वर्ल्ड में कभी भी कोई एक सिंगल रिस्पांस आया ही नहीं एज ए नेशन। अब सिर्फ एक ही रिस्पांस आया, वो टर्की का था, और वो आपको पता है कि exactly. क्या किया। मैं उसी से रिलेट करने की कोशिश कर रहा था कि वहां पे वो इज अ कॉम और क्या हो गया, यहाँ पे तो कॉम बन ही नहीं पा रही। हाँ, वो सिर्फ म्यांमार की बात नहीं है, पूरे थर्ड वर्ल्ड की यही हालात हैं कि जहाँ पे वो लोग एक अपने आप को कौम तस्वर ही शायद नहीं करते। हम ये मिनॉरिटी हैं, जैसे यहाँ रोहिंग्या हैं या बुद्धिस्ट हैं या कोई, आप जनरल पब्लिक की बात कर रहे हैं तो जनरल पब्लिक का भी वही सीन है जिस पे मैंने ऑलरेडी बात की कि उनको रोटी रोजी से गर्ज होती है, उनको इससे कोई गर्ज नहीं कि कौन पार में कौन नहीं है, क्योंकि कोई भी आएगा तो उन्हें मेजॉरिटी को कोई भी नहीं पूछता। ये मिनॉरिटीज होते हैं, चंद लोग होते हैं जिनको वो टिकट टॉफी दे के अपने साथ रखते हैं, और फिर जिनके हाथ में गन होती है वो कहते हैं कि भाई नहीं, ये आप घर जाएं, आप फारिग हों, आपको कोई लेना देना नहीं, बस हम ही असल वारिस हैं। और इन्होंने सिक्योरिटी थ्रेट प्रोड्यूस किए होते हैं, जी बॉर्डर पे वो मसला है, उस बॉर्डर पे ये मसला है, अगर हम नहीं रहेंगे तो ये कंट्री नहीं रहेगा, ये फलाना नहीं होगा, वो नहीं होगा। भाई आप कम ऑन यार, आप लोगों की वेलफेयर की बात करें, सोशल सिक्योरिटी की बात करें, और जो रियल इश्यूज हैं उनको एड्रेस करें, हेल्थ एजुकेशन है, उसकी बजाय वो कहते हैं नहीं आर्म्स इकट्ठे करें, और फिर जो जर्नल्स हैं उनको फीड करें, उनको ज़रा कोई ठीक ठाक दें। तो म्यांमार में भी यही सूरत हाल है, और म्यांमार हो या जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं, अनफॉर्चुनेटली उनकी इकोनॉमीज सफ़र करती हैं, और फिर इसमें एक 2 वे प्रोसेस भी होता है, नो डाउट, कि लोग भी आहिस्ता आहिस्ता इस काबिल हो जाते हैं कि वो टैक्स नहीं पे करते, क्योंकि टैक्स नहीं पे करते तो सिविलियन गवर्नमेंट्स नहीं चल सकती, और सिविलियन गवर्नमेंट्स के ऊपर जो खर्चे आते हैं वो नहीं चल सकते। ठीक।
ڈاکٹر صاحب مثال اس کے کو ایک طور پہ الگ اینگل سے پارلیمنٹ بھی کے دیکھ اوپر سکتے ہیں جو ہم لوگ. اس وقت میں ایک انٹرنیشنل نیوز پڑھا تھا, انڈین ایک میگزین تھا, اس میں ایک آرٹیکل چھپا اور اس آرٹیکل میں یہ کہا گیا تھا کہ اس سے پہلے جب یہ پرائم منسٹر آنگ سین سو چی یہ جب اپنے پاور میں تھی 2015 کے بعد, اور 2017 میں جو جینوسائیڈ ہوا وہاں پہ مسلمانوں کا, تو اس پہ انڈین ریسپانس بڑا نیگیٹو آ رہا تھا. وہ سپورٹ کر رہے تھے اس گورنمنٹ کے, میانمار کی اس ایکٹ کو سپورٹ کر رہے تھے, اور انہوں نے اس کو کہا کہ اس کو ریزسٹ نہیں کیا جا سکتا. وہاں پہ جو ہو رہا ہے وہ گورنمنٹ اپنی ان کی اندرونی کہانی, اور اس میں انٹرنیشنل جتنی بھی آئی جی اوز ہیں اور جتنی بھی ملٹی نیشنل آرگنائزیشن ہیں ان کو انوالو نہیں ہونا چاہیے. اب جب یہ انسیڈنٹ ہوا ہے تو اس میں ایک رائٹر نے ایک بات کہی ہے کہ وہاں پہ کیونکہ اوبیسلی ان کے ساتھ ہمدردی تو انڈیا کی پہلے سے تھی اس گورنمنٹ کے ساتھ, تو انہوں نے صرف ایک پریڈکشن دی ہے کہ اس وقت جو ملٹری ڈکٹیٹرشپ آئی ہے وہ پرو چائنا ہے. اس سے ہم کیا اخذ کر سکتے ہیں؟ پرو چائنا ملٹری ڈکٹیٹرشپ اس وقت میانمار میں ہے, اگر یہ پرو چائنا ہے تو اس کا پورے خطے پہ کیا اثر ہوگا؟ دیکھیں, چائنا اپنی ریجنل پوزیشن کوشش کر رہا ہے کہ اس نے اپنی مینٹین کرنی ہے, دے ہیو بین سکسیزفل, اینڈ ہر ملک کو اپنا حق ہوتا ہے, اور انڈیا جو ہے وہ ٹرائی کر رہا ہے کہ اس کو ریزسٹ کرے. تو وہ ان کے خیال میں جو پریویس سویلین گورنمنٹ تھی ان کے ڈاکٹرین کے حق میں تھی, تو ظاہر ہے کہ وہ اس کو سپورٹ کر رہے تھے. اور یہ چائنا کے ہو سکتا ہے کہ چائنا نے ہی ہیلا شیری دی ہو, ورنہ آج کے دور میں تو یہ ممکن نہیں ہوتا کہ آپ مارشل لا لگائیں اور لوگوں کو آئسولیٹ کریں, لوگوں کو, تو یہ مشکل ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دیر از سم کائنڈ آف بلاک دیٹ از ایمرجنگ اینڈ دیٹ ول سپورٹ سچ کائنڈ آف ریجیمز, اینڈ ریسیپراسٹی وہ ان پہ ڈیپینڈنٹ رہیں گے. آپ کے کہنے کا مقصد کہ جو میجر پاور گیم ہے اس میں چائنا میانمار کو یوز کر سکتا ہے اگینسٹ انڈیا. ہاں پاسبل ہے, لیکن کیا میانمار اس پوزیشن میں ہے کہ نہیں, میانمار تو نہیں ہے اس پوزیشن میں, لیکن اس کو ڈیفرنٹ طریقوں سے یوز کیا جا سکتا ہے. ہاں, وہ پریکسز جو ہوتی ہیں وہ تو ظاہر ہے وہ چلتی رہتی ہیں, وہ ہر ملک میں ہوتی ہیں, اور دوسرے ملک خاص طور پہ تھرڈ ورلڈ میں کوئی فرسٹ ورلڈ کو ایڈیلائز نہیں کر رہا, وہاں پہ بھی پرابلمز ہوتے ہیں, لیکن انہوں نے بہت سارے ایشوز سیٹل کر لیے ہیں, اوپن بارڈر کر لیے, یار یہ تھریٹ نہیں ہے, ہم نے جو فوج پہ خرچ کرنا ہے یا سیکیورٹی پہ اس طرح سے ایکسٹرنل سیکیورٹی کے لیے خرچ کرنا ہے اس کو ویلفیئر پہ لگا دیں, اس کو لوگوں کی سوشل سیکیورٹی پہ لگا دیں, پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ رکھیں, بارڈر کو ایز کریں, رادر بارڈر ختم کر دیں, مائنس کر دیں. تو جیسے EU نے کیا, یورپی یونین نے, تو اس طرح تو اس سے لوگوں کی ویلفیئر اور وہ چیزیں تھوڑی سی بہتر ہوتی ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ جب تک یہ تھریٹ نہیں پوز کرتی جو ملٹری جنتا ہے, اس وقت تک وہ سکسیسفل نہیں ہوتے ایسے کوپ کرنے میں یا اپنی رجیم کو. ڈاکٹر صاحب ٹائم کی کمی کی وجہ سے کلوزنگ ریمارکس کی طرف آگے بڑھیں گے. آپ بتائیے گا اس وقت جو میانمار میں جو اس وقت ملٹری ڈکٹیٹرشپ ہے, آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں اس خطے کے لیے, کیا اثر ہو سکتا ہے تھرڈ ورلڈ, چونکہ میانمار وہاں پہ روہنگیا مسلمانوں کا بھی ایشو کافی عرصے سے ڈیبیٹ کا حصہ رہا ہے, آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس کو؟ مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے ظاہر کیلکولیٹ کر کے ہی یہ سارا کچھ کیا ہے, کیونکہ جتنے بھی ملٹری رجیمز ہیں وہ لوگوں کی وائس کو اتنا نہیں سمجھتی, یا اس کے لیے وہ ڈیفرنٹ ٹیکٹکس یوز کرتے ہیں اس کو دبانے میں, اس کو مینٹین کرنے میں, اور وہ شاید اس میں کامیاب رہیں گے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ فار سرٹن پیریڈ آف ٹائم یہ ایسے ہی رہے گا انٹر انریسٹ کے اکانومی کرمبل نہیں کرے, اور جو عام سپلائیز ہیں باہر سے وہ ختم نہیں ہوتی, کیونکہ یہ سیلف سفیشینٹ تو ہوتے نہیں ہیں. تو جیسے آپ نے چائنا کی کہا, اگر چائنا ان کے ساتھ رہے گا تو وہ ظاہر فار لانگ پیریڈ یہ ملٹری جنتا رول کرے گی. اگر چائنا یا اس جیسے دوسرے ملک اس کو کہیں گے کہ بھائی بس کر دیں, تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ جلدی ختم ہو جائے. تو اگر چائنا کا ساتھ رہا تو وہ زیادہ دیر تک ملٹری ڈکٹیٹرشپ برقرار رکھ پائیں گے کسی اور میجر پاور کی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر زمان صاحب. اس وقت ہمارے ساتھ ڈاکٹر زمان صاحب موجود تھے جنہوں نے بات کی کہ روہنگیا میں اس وقت روہنگیا مسلمانوں کے اوپر جو مظالم ہوئے اس پہ ان کا کیا ریئیکشن تھا, وہاں کی سویلین گورنمنٹ اس وقت وہ کس پوزیشن میں ہے, اور ملٹری ڈکٹیٹرشپ اگر رہتی ہے تو کتنی دیر تک رہ پائے گی, کون سی میجر پاور کس طریقے سے اگر سپورٹ کرتے ہیں تو کتنی دیر تک سپورٹ کر پائیں گے. یہ ساری جو صورتحال اس وقت بنی ہے, آج کل کے دور میں ملٹری ڈکٹیٹرشپ کا تصور کرنا امپاسبل ہے, لیکن ہو گیا. اب ہونے کے بعد اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے, یہ آپ نے ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے. مجھے دیجیے گا اجازت, اللہ حافظ.